Assalamu alaikum. In the beginning, in the beginning, in the begin, in the beginning. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी खिदमत में मसू एक नए और फितरत के जुबों से भरपूर टूर लाया है, जिसमें आपको नजर आएगा जड़ से कटा हुआ हरा भरा दरख्त, एक काला जल कौवा, पानी में रहने वाला सांप और केकड़े और ऐसी चीजें जो आपने शायद देखी तो हों, मगर आपके नज़दीक, इतने नज़दीक ऐसी चीजें मिलना बहुत ही शाज़ व नादिर होता है। ये जगह ऐसी है कि आप इधर जाके कुदरत के हसीन वादियों के हुस्न से महसूस होंगे और यहाँ जाके आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। इस जगह से जुड़ी काफ़ी पुरस्कार कहानियाँ आपको सुनने के मिलेंगी। जी हाँ, तो मैं बात कर रहा हूँ नीलाम बोथो की, जो कि इस्लामाबाद से सिर्फ 50 किलोमीटर की दूरी पर है। और इस जगह की ख़ास बात यह है कि कुदरत के हसीन नज़ारे तो हैं ही, साथ साथ यहाँ पे बड़ी सरकार की एक चिल्ला दरगाह भी और 5 पीरों की बैठक और दरबार भी आपको देखने को मिलेंगे। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए आज का व्लॉग। तो जनाब, सबसे पहले जब हम इस्लामाबाद से निकलते हैं तो 7 एवेन्यू पे हो जाएंगे और वहाँ से आप पीर सुहावा वाली रोड से होते हुए दामन-ए-कोह पहुँच जाते हैं, जहाँ से दुनिया का खूबसूरत तरीन दारुल-खिलाफा इस्लामाबाद अपनी तमाम तर खूबसूरती के साथ आपको नज़र आता है। इसी रोड पर ऊपर की तरफ जाते जाएं तो मनाल के बाकियात से भी आप गुजरते हैं। मनाल होटल की बात कर रहा हूँ, जो कि पहले एक आइकॉन था इस्लामाबाद का, लेकिन अभी सिर्फ वहाँ पे उसके बाकियात ही पड़े हैं। और पहाड़ों में से तैरते हुए हम एंटर होते हैं KPK के हरिपुर तहसील की तरफ, हरिपुर डिस्ट्रिक्ट की तरफ। जब आप आगे इसी रोड पे जाते जाएंगे तो आपको रास्ते में डायनो वैली भी मिलेगी, जिसकी देवकामत दीवारें और बड़े बड़े डायनासोर आपको देखने को मिलेंगे। तो उसका व्लॉग एक अकेला हम एक अलग से बना देंगे, ताकि आप लोगों को उसके भी जो टूर बाहर से लोग आते हैं उनके लिए मालूमात जो है वो भी उनको मिल सके। डायनो वैली से जब हम आगे की तरफ जाते हैं तो उसी रास्ते पे एक बाज़ार आता है थोड़ी देर के बाद, उसको कहते हैं संगड़ा बाज़ार। उस बाज़ार से 2 रोड्स निकलती हैं। एक रोड सीधी जा रही है पाइन वैली के तरफ, पाइन सिटी की तरफ, जो कि आगे मखनियाल की तरफ जाता है रास्ता, लेकिन हम वहाँ पे नहीं जाएंगे। उसके लिए अलग से एक हम टूर प्लान कर रहे हैं, ताकि लोगों की गाइडेंस के लिए वहाँ पे भी एक वीडियो होनी चाहिए। उस चौक पे, संगड़ा बाज़ार के चौक पे बोर्ड लगा होगा, नीचे आपके राइट साइड पे आपने जाना है, वो जाएगा नीला बोथो की साइड पे। जब आप इस रास्ते पे राइड हो जाते हैं नीचे, तो आपको बुलंदो बारा दरख्त और रोड के साथ जो है ना बहता हुआ पानी आपको दिखेगा, और बहुत सारी खूबसूरत सी रोड्स और मोड़ें, और क्या ही दिल को खुश करने वाले नज़ारे होंगे। तो जब हम नीला बोथो के गांव के तकरीबन पहुंच जाते हैं तो उसके स्टार्ट में आपको थोड़ा सा पानी आपके बिल्कुल साथ साथ करीब आ जाता है रोड के, और वहाँ पे आप बैठ के जो है अपनी पिकनिक फैमिलीज भी बनाती हैं। तो वहाँ पे हमने एक देखा, एक नया काले रंग का एक बगला टाइप था। वो बगले की एक नस्ल होती है, लेकिन उसको जलकवा कहते हैं वैसे। तो ये हमारे लिए भी एक नई वो थी चीज़ के हमने देखी। वैसे भी आम लोग इस तरह मतलब उनको नज़र नहीं आती ये चीज़ें, तो हमने कहा कि ये मतलब इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें जो हैं वो इस साइड पे आपको देखने को मिलेंगी। आगे और चीज़ें भी हैं जो मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या क्या थी। अच्छा, वैसे तो पहले मैंने सोचा कि इसका रंग काला क्यों है, लेकिन वो जब मैंने देखा कि ये तो पानी से निकल रहा है, तो लगता है धूप लगाते लगाते ना धूप की वजह से बहुत ही काला पड़ गया है। यहाँ से जब आप आगे जाते हैं तो आपको थोड़ा सा आगे एक मोड़ पे एक ज़ियारत और मस्जिद नज़र आएगी, जहाँ शाह अब्दुल लतीफ़ यानी कि बरी सरकार का मज़ार भी है। और बरी सरकार की चिल्लागाह तक जाने के लिए आप इस मस्जिद से भी नीचे जा सकते हैं, और थोड़ा सा आगे इसी रोड पे चलते जाएं तो उसी रोड से थोड़ा सा आगे मोड़ पे एक नया रास्ता बना है जो कि कच्चा है, लेकिन वहाँ पे बाइकर्स नीचे जा सकते हैं। दोनों तरफ से गाड़ी आपको ऊपर ही पार्क करनी पड़ेगी। जब आप नीचे जाते हैं तो गाड़ी के ऊपर आप पार्क करके जाएं, और लेकिन बाइक जो है वो आप नीचे लेके जा सकते हैं दूसरी रास्ते से। पहले इस जगह पे होटल वगैरह ऐसी कोई चीज़ नहीं थी, और वाशरूम का भी बहुत मसला होता था। तो यहाँ पे मकामी लोगों ने नीला बोथो का जो लगा है वहाँ के ऊपर ही बिल्कुल एक होटल बना दिया है, जहाँ पे लोग खाने पीने का भी बंदोबस्त कर सकते हैं, और वहाँ पे वाशरूम का भी अब बंदोबस्त हो गया, और बिजली का और लाइट और चार्जिंग का भी आपको कोई मसला नहीं होगा।
تو اس ہوٹل سے تک آپ بائک پہ جا سکتے ہیں اور وہاں پہ بائک کھڑا کر سکتے ہیں، اور وہاں سے آپ نیچے وہاں سے آپ روٹیاں بنوا لیں یا لوگ کچھ بھی بنوا کے تو نیچے مچھلیوں کو بھی ڈالتے ہیں، جو کہ وہاں کی بڑی سرکار کی مطلب ورثہ سمجھا جاتا ہے۔ اس ہوٹل سے جب ہم نیچے آتے ہیں تو سامنے بڑی سرکار کی آپ کو چلگاہ نظر آتی ہے، اور چلگاہ کے بالکل ہی لیفٹ سائڈ پہ اوپر آپ کو سنڈا پتھر نظر آئے گا، جس کی وجہ سے یہ جگہ سب سے زیادہ مشہور ہے۔ اس ہوٹل سے والے سے ہم نے جب پوچھا اس کی ساری کہانی کا تو یہ کیا مطلب اس کے بارے میں معاملہ ہے، تو اس نے جو ہمیں بتایا تو وہ ایک دفعہ آپ کو دنگ کر دے گا، لیکن اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کیا واقعی ایسا ہوا تھا یا ہوگا یا نہیں۔ تو بڑی سرکار نے وہاں 12 سال چلہ کاٹا، اور وہاں کی جو مچھلیاں ہیں وہ بقول ان کے لوگوں کے مقامی کے سرکار کی جسم سے گوشت کھاتی رہی تھی، حتیٰ کہ صرف ان کا سر بچا۔ تو ان کے ایک مرید کو انہوں نے کہا کہ مجھے اپنی بھینسوں کا دودھ پلاؤ تاکہ میں دوبارہ صحیح ہو سکوں۔ تو وہ جب بھینس کا دودھ لاتا تھا تو جس بھینس کا بھی دودھ لاتا وہ مر جاتی تھی، اس طرح ساری اس کی بھینسیں مر گئیں۔ اب اس کے پاس صرف ایک سنڈا یعنی کہ مینڈھا جو میل بھینسا ہوتا ہے وہ رہ گیا۔ تو کہانی کے مطابق سرکار نے کہا کہ وہ بھی دودھ دے گا، تو جب اس پہ ہاتھ پھیرو گے تو وہ بھی دودھ دے گا۔ تو وہ مرید اس کا دودھ بھی لے کے آیا، تو وہ بھی انہوں نے پیا اور وہ سنڈا بھی مر گیا۔ تو پھر وہ مرید روتا ہوا آیا کہ سرکار میرے پاس تو جو کچھ تھا وہ سارا کچھ مر کب گیا ہے، تو اب میرا کیا ہوگا؟ تو پیر صاحب نے کہا ان کو کہ تم جو ہے یہاں سے پانی سے نکلو، سامنے جاؤ تو تمہاری بھینسیں اور سب کچھ تمہیں واپس زندہ ہو کے مل جائے گا، تو لیکن مڑ کے پیچھے نہیں دیکھنا، شرط یہ ہے۔ تو وہ کہیں بیچارہ نکلا جب، تو پیچھے سے کوئی آوازیں آئیں تو اس نے نا پیچھے مڑ کے دیکھ لیا، اس میں ساری اس کی بھینسیں نکل چکی تھیں، لیکن صرف ایک وہ مینڈا یعنی کہ بھینسا جو ہے وہ رہ گیا تھا، تو وہ ابھی آدھا نکلا تھا پانی سے اور آدھا پانی کے اندر تھا۔ تو جیسے ہی اس نے مڑ کے دیکھا پیچھے تو وہ بھینسا وہیں پہ جم گیا اور پھر نکل نہیں سکا۔ تو وہ آج پتھر کو جو ہے نا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پتھر پہ اس کو سنڈا پتھر کے نام سے مشہور ہے۔ اور یہاں پہ بے شمار مچھلیاں بھی ہیں، مگر نہ ہی ان کو کوئی پکڑتا ہے اور نہ ہی کھانے کی جرات کرتا ہے، بلکہ اس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ اگر ان کو اگر بری نظر سے دیکھیں بھی تو ان کی آنکھوں سے بھی اندھے ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ اگر اندھے نہ ہو تو کوئی اور ان کو مسئلے مسائل پیش آتے رہیں، تو لوگ اس لیے ان چیزوں سے کتراتے ہیں۔ اور یہاں پہ نہانا بھی منع ہے، یہ پریمیسز جو ہے ان کی تھوڑی سی چلگاہ والی سائڈ پہ، اور جہاں پہ مچھلیاں ہیں یہاں پہ نہانے سے منع کیا جاتا ہے۔ اس کے نیچے آگے تھوڑا رستہ ہے، جگہ ہے جہاں پانی جا رہا ہے، تو وہاں پہ آپ نہا سکتے ہیں۔ تو جب ہم نیچے گئے تو وہاں سے واپس آ رہے تھے، وہ جگہ بہت پیاری تھی، خوبصورت تھی دیکھنے کے لیے، آپ بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو جب ہم نیچے گئے تو وہاں پہ نا ایک سانپ بھی ہم نے دیکھا، جو کہ پانی کے اندر وہ تیر رہا تھا، اور وہ ہمیں دیکھ کے نا چھپ گیا پتھر کے نیچے۔ تو جناب اس جگہ پہ ہم نے کیکڑا بھی دیکھا، اسی جگہ پہ آپ کو کیکڑا، سانپ اور یہ ساری چیزیں، مچھلیاں اور بہت پیاری پیاری ویوز جو ہے نظر آئیں گے۔ تو جب ہم وہاں سے واپس نکلے ہیں تو واپسی پہ ہم نے وہیں سے ایک نیچے راستہ جاتا ہے جو کہ سید عنایت حسین شاہ کی دربار ہے، اور پنج پیروں کا دربار، بیٹھک بھی کہا جاتا ہے اس کو۔ تو وہاں پہ ان کے دربار پہ بھی ہم نے حاضری دی اور دعا بھی کی، اور ہم اس بیٹھک بھی گئے جہاں پہ یہ 5 پیر بیٹھا کرتے تھے اور اپنی عبادت کرتے تھے۔ تو وہ جگہ بھی دیکھنے کے قابل ہے، اور وہاں سے بھی پانی کے اوپر سے چشمے نیچے آ رہے ہیں۔ تو کل ملا کے آپ کو اس جگہ پورا دن آپ جو ہے نا ایک آرام سے فیملی کے ساتھ گزار سکتے ہو، اور یہاں پہ ٹور کے لیے دیکھنے کے لیے بہت اچھی اچھی جگہ ہیں، اور کیا ہی پیارے پیارے یہاں پہ جانور اور چیزیں ہیں، پرندے آپ کو نظر آ جاتے ہیں۔
تو نیکسٹ ٹور ہمارا ہوگا انشاءاللہ پائن ویلی کا، تو وہاں پہ کوشش کریں گے ہم جانے کی، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور تب تک کے لیے ہمیں مسعود کو اور ہمارے بھائی رستم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔